अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं GNN, मैं हूं सैनुल और मैं हूं हुदा शाह। सबसे पहले आपको बताएं कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं कि मुआशी इस्तेहकाम सियासी इस्तेहकाम के साथ जुड़ा है। गुज़िश्ता 9 महीने में हुकूमत को अंदरूनी और बैरूनी खलफशार का सामना करना पड़ा। दहशतगर्दी का सर कुचले बगैर हम आगे नहीं बढ़ सकते। इस नासूर को कुचलने के लिए सबको एक पेज पर आना होगा। वज़ीर आज़म ने SIFC के इजलास से खिताब करते हुए कहा कि मुआशी अशारिये बता रहे हैं कि नया साल पाकिस्तान के लिए खुशहाली लाएगा। ये भी कहा कि महंगाई 2018 के बाद 4.1% पर आ गई। तरक्की के लिए बरामदात में इजाफा करना होगा। चीनी और तेल की स्मगलिंग में खातिर ख्वाह कमी हुई है। अमन अमान का मामला एक चैलेंज बन चुका है। मुल्की तरक्की के लिए अमन का क़याम नागुज़ीर है। पारा चिनार में गुज़श्ता रोज़ मुआहिदे पर दस्तखत हो गए। मैं सबको मुबारकबाद देना चाहता हूँ कि पारा चिनार में कल एग्रीमेंट साइन हुआ है। आज पाकिस्तान में जो इन्फ्लेशन है 2018 के बाद वो 4.1% पे CPI है कि ये तरक्की और खुशहाली का सफ़र तभी तय होगा कि मुल्क के अंदर एक इस्तेहकाम हो, और माशी इस्तेहकाम जुड़ा हुआ है सियासी इस्तेहकाम के साथ। माशी इस्तेहकाम होगा तो ऑटोमेटिकली मुल्क में सियासी इस्तेहकाम होगा। हर एक ने अपने कंट्रीब्यूट करना है। ये सारा सिलसिला फिर डिपेंडेंट है कि मुल्क में मुकम्मल अमन हो। सिक्योरिटी हैज बिकम अ चैलेंज टुडे। इस हवाले से जो कुर्बानियाँ दी जा रही हैं, जो लोग, जो अफसर, जो जवान, जिस तरह वो जाम शहादत नोश कर रहे हैं, उसके लिए हमें सबको फिर इकट्ठा होना होगा कि सब हम मिलकर एक होकर और अपनी ज़ाती पसंद नापसंद से बालातर होकर हम अगर फैसले करेंगे, उसके ऊपर अमल करेंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला की नुसरत हमारे सामने हाल होगी। हुकूमत और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कमेटियों के दरमियान मुज़ाकरात का दूसरा दौर हुआ। PTI ने 2 मुतालिबात हुकूमत के सामने रख दिए। बानी समेत तमाम सियासी कैदियों की रिहाई का मुतालिबा भी किया गया है। 9 मई और 26 नवंबर के वाक़यात पर जुडिशल कमीशन बनाने का भी मुतालबा किया। PTI ने तहरीरी चार्टर ऑफ डिमांड पेश न किया। पार्टी से मुशावरत के लिए मजीद वक्त मांग लिया है। तहरीक इंसाफ की मुज़ाकराती कमेटी ने PTI के 19 अरकान की सज़ा मुआफ़ी का खैर मकदम किया। मुज़ाकरात का दूसरा दौर। PTI अपने मुतालबात पर डट गई। हुकूमत और अपोजिशन बातचीत जारी रखने पर मुत्तफिक। हुकूमत और PTI की मुज़ाकराती कमेटी का दूसरा दौर पार्लियामेंट हाउस में हुआ। स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक ने उसकी सदारत की। PTI की जानिब से 9 मई और 26 नवंबर के वाक़यात की तहकीकात पर जुडिशल कमीशन बनाने और बानी PTI समेत तमाम सियासी कैदियों की रिहाई के मुतालबात सामने रखे गए। PTI ने तहरीरी मुतालबात पर बानी PTI से मुशावरत के लिए मजीद वक्त भी मांग लिया। हुकूमत और तहरीक इंसाफ का बातचीत जारी रखने पर भी इत्तफाक हुआ। हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी के रुकन सेनेटर इरफान सिद्दीकी ने मुश्तरका एलामिया पढ़कर सुनाया। इरफान सिद्दीकी बोले, PTI कमेटी बानी से मुशावरत और रहनुमाओं के बाद अगली मीटिंग पर चार्टर ऑफ डिमांड बाकायदा तहरीरी शक्ल में पेश करेगी। उनका कहना ये था कि खान साहब ने ये प्रोसेस शुरू किया है और हम चाहते हैं कि कदम कदम पे उनकी रहनुमाई ली जाए। हमें इस पर कोई एतराज़ नहीं था। हमने उन्हें कहा जी कि आपको हम यकीनन ये सहूलत फराहम करेंगे। उन्होंने कहा जी कि ये सारा कुछ करने के बाद हम जो तीसरी मीटिंग होगी उसके अंदर अपने तहरीरी मुतालबात या चार्टर ऑफ डिमांड्स जो है वो लेके आएंगे। स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक का कहना है कि उनका किरदार बतौर एक सहूलतकार है। उम्मीद है PCAN मुज़ाकरात को मुस्बत अंदाज में चलाएंगे। मेरा तो रोल, मैं रिपीटेडली कहता हूँ, एक फैसिलिटेटर का है, और जो दोनों इतराफ़ के मेरे ऑनरेबल दोस्त चाहते हैं उसमें जो इश्यूज़ इस वक्त चल रहे हैं और फिर जो पाकिस्तान को चैलेंजेस दरपेश हैं उसको भी हम इसका इंशाल्लाह हिस्सा बनाएंगे। दूसरी जानिब हुकूमत और PTI मुज़ाकरात की अंदरूनी कहानी भी सामने आ गई। ज़राए के मुताबिक हुकूमत बानी से मुलाकात के लिए PTI कमेटी को सहूलत फराहम करेगी। ज़राए का कहना है तहरीक इंसाफ की मुज़ाकराती कमेटी ने PTI के 19 अरकान की सज़ा मुआफ़ी का खैर मकदम किया। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गन्नापुर कहते हैं कि मुज़ाकरात बानी चेयरमैन के हुक्म पर शुरू हुए हैं। मुज़ाकरात कैसे करने हैं बानी चेयरमैन ही फैसला करेंगे। बैठकर जमहूरी तरीके से मामलात को हल करना चाहिए। साहबजादा हामिद रजा ने कहा कि अपने दोनों मुतालबात से किसी सूरत पीछे नहीं हटेंगे। आज के मुज़ाकरात का अहवाल बानी PTI को बताएंगे। बानी PTI से मुशावरत के लिए वक्त दरकार है। मुज़ाकरात का सिलसिला तवील नहीं करना चाहते। मुज़ाकरात के लिए कमेटियां बनी हैं तो ज़ाहिर बात है, रवैया तो ऐसा है कि मसाइल का हल चाहते हैं। हुकूमत जो है अगर वो बैठी है तो जो भी हुकूमत के बाकी जितने भी इदारे हैं या हुकूमत के साथ जो एस्टेब्लिशमेंट का जो किरदार होता है और पाकिस्तान में है तो ज़ाहिर बात है उनकी आबादी के साथ ये सारा कुछ हो रहा है। इमरान खान के ही हुक्म के ऊपर ये जो है मुज़ाकरात शुरू हुए हैं और इमरान खान ही फैसला करेगा कि किस तरीके से करना है, क्या करना है और कैसे करना है।
تو ابھی ہوپ فلی ان اندر 2-3 days ایک ملاقات خان صاحب کے ساتھ ارینج کروا کے دی جائے گی، جس کے بعد ہم نیکسٹ ویک کے اندر انشاءاللہ خان صاحب کی مشاورت اور ان کی ہدایات کے بعد تحریری طور پر اپنی جو ڈیمانڈز ہیں وہ حکومت کے سامنے رکھیں گے۔ ہمارا جو موقف ہے وہ 90 ڈگری ڈفرینٹ ہے ایک دوسرے سے، اور ظاہر ہے گزشتہ رویوں کے اندر جو تلخی ہے ہمیں غم و غصے کی کیفیت میں بھی ہیں اپنے کارکنان پر ہونے والے سلوک کی وجہ سے، تو ماحول سنگی کا تھا لیکن اوورآل پازیٹیو تھا۔ وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناء اللہ کا کہنا ہے کہ بانی پی ٹی آئی کو بنی گالہ منتقل کرنے کی کوئی آفر نہیں کی گئی ہے، ہم پر امریکہ کا کوئی دباؤ نہیں ہے، پی ٹی آئی کارکنان کو رہا کرنا عدالت کا کام ہے، ہمارے ہاتھ میں کچھ نہیں۔ فوج کا اپنا پروسیجر ہے، اپنے نظام کے تحت سزا دیتی اور معاف کرتی ہے، باقی لوگوں کی بھی اپیلیں زیر سماعت ہیں، شاید باقیوں کو بھی ریلیف مل جائے۔ کی ٹیم کے تمام ممبرز تھے، بہت ہی انہوں نے مثبت بات کی ہے اور اس عمل کو آگے بڑھانے کی بات کی ہے۔ گنڈا پور صاحب کا رویہ تو کمال تھا، انہوں نے تو بہت مثبت اور بڑی جو ہے وہ ریلیونٹ باتیں کی ہیں۔ دیکھیں انہوں نے جب بات کی انہوں نے کہا کہ جی ہمارے ورکرز کو جو ہے وہ رہا کیا جائے، رہا تو عدالت نے کرنا ہے، وہ جوڈیشل کسٹڈی میں ہے۔ امریکی پریشر کوئی سیریس واقعہ ہے عمران خان کے؟ نہیں کوئی پریشر نہیں ہے ماضوائے میڈیا کے، لیکن بدقسمتی سے پاکستان میں جو ہے وہ کبھی اپوزیشن کی طرف سے اور کبھی حکومت کی طرف سے یہ تعلقات جو ہیں ان میں ہمیشہ جو ہے وہ ڈسٹربنس رہی ہے۔ ہم اس وقت کوشش کر رہے ہیں، یہ مذاکرات کی کوشش کا انیشیٹو جو ہے وہ ہماری طرف سے ہوا ہے۔ ملٹری کورٹ سے رہائی پانے والے مجرمان کی رحم کی پٹیشنز سامنے آ گئی ہیں۔ 9 مئی کی سزاؤں پر عمل درآمد کے دوران مجرمان نے قانونی حق استعمال کرتے ہوئے رحم اور معافی کی پٹیشنز دائر کی۔ مجرمان نے پٹیشنز میں 9 مئی کے واقعات میں ملوث ہونے کا اعتراف کیا۔ 19 مجرمان کو آج رحم کی پٹیشنز منظور ہونے پر رہا کر دیا گیا ہے۔ اسی حوالے سے جانیں گے ڈپٹی بیورو چیف اسلام آباد اعجاز احمد ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ اعجاز بتائیے گا متن کے حوالے سے۔ جی اب تک تقریباً 85 لوگوں کو فوجی عدالتوں سے سزائیں سنائی گئی ہیں، اور ایک وقت میں 25 لوگوں کو سزا سنائی گئی تھی، جس کے بعد 60 لوگوں کو سزا سنائی گئی، لیکن آج ایس پی آر کی جانب سے اعلان کیا گیا کہ 19 لوگوں کی رحم کی اپیلیں آرمی چیف نے منظور کر لی ہے اور ان کی رہائی عمل میں آ چکی ہے، وہ اپنے اپنے گھروں کو پہنچ چکے ہیں، اور 49 لوگوں کی جو رحم کی اپیلیں ہیں وہ کورٹ آف اپیل میں چلی گئی ہیں۔ قانونی ضوابط اس کے پورے کیے جائیں گے اور قانون کے مطابق عدالتیں فیصلہ کریں گی، لیکن جو اس کے بعد جب رہائی عمل میں آ گئی تو اس کے بعد کچھ اکاؤنٹ سے جو پی ٹی آئی سے متعلقہ اکاؤنٹ تھے کچھ چیزیں سامنے آئیں، جن کے بعد یہ رحم کی پٹیشنز جو ہیں یہ بھی سامنے آ گئی ہیں۔ رحم کی ان پٹیشن میں تقریباً تمام جو 9 مئی میں سزا یافتہ لوگ ہیں ان میں زاہد خان بھی شامل ہیں جن کی اپنی ویڈیو آئی، لائق بھی شامل ہیں، امیر نواز شامل ہیں، باقی تمام لوگ شامل ہیں جنہوں نے اپنی پٹیشن میں فردن اپنی پٹیشن میں جن پر انہوں نے دستخط کیے اور اپنے وکلاء کے ذریعے یہ پٹیشن دائر کی ہیں، انہوں نے یہ تسلیم کیا ہے کہ انہوں نے اپنے خاندانوں کے ساتھ اچھا نہیں کیا، انہوں نے پاکستان کے ساتھ اچھا نہیں کیا، افواج پاکستان کی انسٹالیشنز پر اور عمارتوں پر جو حملہ کیا وہ انہوں نے اچھا نہیں کیا، انہوں نے ملک کے ساتھ اچھا نہیں کیا، اور وہ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے یہ جرم کیا اور اب وہ تائب ہو گئے ہیں اور وہ معافی مانگتے ہیں۔ تمام پٹیشنز میں جو ہے وہ معافی مانگی گئی ہے، جرائم کو قبول کیا گیا ہے، اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ انہیں ورغلایا گیا تھا اور اس کے بعد ان کی معافی عمل میں آئی ہے۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ اعجاز احمد۔ حکومت نے آج سے معاشی ڈپلومیسی شروع کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا کہنا ہے کہ پاکستان کے عالمی سطح پر تنہائی کا پروپیگنڈا دم توڑ چکا ہے۔ وزیر اعظم نے ملک کو ترقی کی راہ پر گامزن کر دیا۔ پاکستان کے زر مبادلہ کے ذخائر میں اضافہ ہوا ہے۔ اڑان پاکستان پروگرام 5 سالہ منصوبہ ہے، قوم سے کیے گئے وعدے پورے کرنے کے لیے حکومت کوشاں ہے۔ آج سے ہم کنونشنل ڈپلومیسی کے ساتھ ساتھ اکنامک ڈپلومیسی بھی کریں، کیونکہ اب دنیا میں اکانومی از دی نیم آف دی گیم، اور کبھی ہماری سول نیوکلیئر انرجی پہ بڑی تنقید ہوتی تھی، اب یہ اللہ تعالیٰ کا خاص کرم ہے، دنیا نے وہاں اب مان لیا ہے کہ ہائیڈرو کے بعد جو کلینسٹ اور سیفسٹ انرجی ہے، گرین انرجی یا سیف انرجی، وہ سول نیوکلیئر ہے۔ I was almost set to visit افغانستان۔ اب تک میں وہاں جا چکا ہوتا، اگر یہ بار بار جب بھی پلان ہوا تو خدا نہ خواستہ
कोई लास्ट वन वाज कराची इंसिडेंट जो हुआ, तो हमारी प्रायोरिटी पे है, हमारा ब्रदर मुल्क है हमारा, हम चाहते हैं हमारी ट्रेड और इकोनॉमिक ना से उनके साथ हो बल्कि उनके जरिए हम कनेक्ट हों। उज़्बेकिस्तान इज रेडी, जहाँ तक इंडिया है इट टेक्स टू टू टैंगो। आई थिंक ये वन वे नहीं हो सकता कि हम तो सब कुछ कर दें, तो अगर गुडविल उधर से होगी और हम भी तैयार हैं। फंड्स की अदम फराहमी और इख्तियारात न देने के खिलाफ पेशावर में बल्दियाती नुमाइंदों का एहतजाज, बल्दियाती नुमाइंदों और खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के माबैन मुज़ाकरात कामयाब हो गए हैं। हुकूमती कमेटी ने बल्दियाती नुमाइंदगान के मुतालबात पर 20 दिनों में अमल दरामद यकीनी बनाने की यकीन दहानी की है। इसी हवाले से वाजिद शहजाद की रिपोर्ट देखिए। फंड्स की अदम फरामी और इख्तियारात न देने के खिलाफ बल्दियाती नुमाइंदों का एहतजाज रंग ले आया। हुकूमत ने बल्दियाती नुमाइंदों के मुतालबात तस्लीम कर लिए। कामयाब मुज़ाकरात के बाद वज़ीर बल्दियात का कहना था कि बल्दियाती नुमाइंदों के फंडिंग और दीगर मुतालबात जायज़ हैं। 20 दिनों के अंदर मुतालबात पर अमल दरामद यकीनी बनाया जाएगा। इनको सपोर्ट करेंगे फाइनेंशियली भी, और जो इनका हक बनता है इनको हक दिलवाएंगे हम। दूसरा इनका था कि इनके इख्तियारात में इजाफा किया जाए, तो वो उसमें हमने डिटेल मीटिंग्स की हैं, रूल्स ऑफ बिजनेस हमने बना दी हैं, इंशाल्लाह करीब वो कैबिनेट में आ जाएंगी। लोकल कौंसल एसोसिएशन के सदर मेयर मर्दान हमायतुल्लाह मयार का कहना था कि हुकूमत के साथ रूल्स ऑफ बिजनेस, फंड्स और इख्तियारात पर मुज़ाकरात कामयाब हो गए। हुकूमत की जानिब से 20 दिनों का टाइम फ्रेम दिया गया है। अगर मुतालबात पूरे ना हुए तो दोबारा एहतजाज का ऐलान करेंगे। हमारे जो डिमांड्स है उसमें हमारे इख्तियारात का मसला था कि जो रिस्टोरेशन ऑफ लोकल गवर्नमेंट एक्ट है, हमारे रूल्स ऑफ बिजनेस थे, उसके ज़रिए हो सकता है, तो उस पर बात हुई और आइंदा जो भी इजलास होगा उसमें उसकी मंजूरी ले ली जाएगी। लोकल कौंसल एसोसिएशन के सदर मेयर मर्दान हिमायतुल्लाह मयार ने मुज़ाकरात कामयाब होने पर एहतजाज ख़त्म करने का ऐलान कर दिया। फंड्स की अदम फरामी और इख्तियारात न देने के खिलाफ सूबे भर के बल्दियाती नुमाइंदे गुज़िश्ता कई महीनों से सरापा एहतजाज थे। कैमरा टीम के साथ वाजिद शहजाद, GNN पिशावर। गवर्नर KP फैसल करीम कुंडी कहते हैं कि कुर्रम में मुआहिदा खुशाइद है, मुआहिदे पर अमल दरामद यकीनी बनाया जाए। खैबर पख्तूनख्वा में बल्दियाती नुमाइंदों पर तशद्दुद अफसोसनाक है। जल्द गवर्नर हाउस में बल्दियाती नुमाइंदगान का कन्वेंशन मुनक्किद किया जाएगा। की ऑडिट रिपोर्ट अगर आप देखें, तबाहकुन ऑडिट रिपोर्ट है। तमाम TMAs के पैसे इस में धरने के लिए, इस्लामाबाद पे चढ़ाई के लिए, अपने रियासत के ख़िलाफ़ लड़ने के लिए इस्तेमाल हो रहे हैं। कहता है कि मुझे वॉर ऑन टेरर में जो 1% ऑफ NFC अवार्ड 1 रुपया भी नहीं मिला। तो मुझे पता है कि ये वज़ीर आला झूठा है या वो डॉक्यूमेंटेशन सूबाई असम्बली की झूठ बोल रही है और उसमें कहा गया कि 5 अरब रुपए अभी तक मिले हैं। इंटरनेट की रफ्तार कम होने पर इत्तेहादी जमातों ने भी हुकूमत को निशाने पर रख लिया है। कायमा कमेटी के इजलास में वज़ीर मुमलिकत शहज़ा फातिमा मुश्किल में फंस गईं। सॉफ्टवेयर एसोसिएशन की आदाद-ओ-शुमार झुटलाने पर शर्मिला फारूकी ने कहा, क्या सिर्फ हुकूमत ही सच्ची है, बाकी सब झूठ बोल रहे हैं। मेरा खाविंद भी ई कॉमर्स से मुंसलिक है, उनका बहुत नुकसान हो रहा है। मुस्तफ़ा कमाल बोले, वज़ीर साहिबा गुस्सा करने के बजाय इंटरनेट का मसला हल करें। इंटरनेट आखिर चलता क्यों नहीं? हुकूमती ऐवानों में भी बेचैनी बढ़ने लगी। कौमी असम्बली की कायमा कमेटी बराए इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में वज़ीर मुमलिकत से सख्त सवालात। शहज़ा फातिमा ख्वाजा की वजाहतें इत्तेहादियों को कायल न कर सकी। वज़ीर मुमलिकत ने कहा कि सॉफ्टवेयर हाउसेज एसोसिएशन ने इंटरनेट की बंदिश पर 8 अरब के जो नुकसान बताए वो गलत है। शर्मिला फारूकी बोली, क्या हर कोई यहाँ झूठ बोल रहा है? सिर्फ हुकूमत सच्ची है। एक तरफ प्राइम मिनिस्टर साहब कहते हैं कि हमने डिजिटलाइज करना है इकोनॉमी को, फिर वो कहते हैं हमने IT एक्सपोर्ट बढ़ाने, दूसरी तरफ आप इंटरनेट का गला घोट रहे हैं, तो ये मामला कैसे चलेगा? दोनों बातों में तनाव है। बात ये है कि गवर्नमेंट को सच बताना चाहिए। अगर कोई सिक्योरिटी के भी खदशात है तो बताएं हमें। इजलास के दौरान मुस्तफ़ा कमाल बोले, वज़ीर साहिबा सवालात पर गुस्सा न करें, लोगों का बहुत नुकसान हो रहा है। उमर अयूब ने कहा कि पहले टेलीफोन पर, अब इंटरनेट से जासूसी की जाती है। चेयरमैन कमेटी सैयद अमीनुल हक ने भी इंटरनेट की रफ्तार सुस्त होने का शिकवा किया। जो आज मेरा ख्याल मीटिंग हुई है, हमने VPN के हवाले से गुफ्तगू की, इंटरनेट के स्लोडाउन के हवाले से गुफ्तगू की। किसी भी सूरत में कोई भी पाबंदी कबूल नहीं होगी। इंटरनेट की रफ्तार को बेहतर से बेहतर किया जाए, VPN पे भी किसी की पाबंदी ना लगाई जाए। चेयरमैन पाकिस्तान टेली कम्युनिकेशन अथॉरिटी ने कहा कि मैं वुजू से हूँ, हल्फ पर बात करूंगा। 7 में से 3 सबमरीन केबल्स कटी थीं, जिनकी वजह से इंटरनेट की रफ्तार सुस्त हुई। ईरान से स्मगल होने वाले तेल से मुतालिक तहकीकाती रिपोर्ट सामने आ गई है। रिपोर्ट के मुताबिक ईरानी तेल के स्मगलर कौमी खजाने को सालाना 227 अरब रुपए का नुकसान पहुँचाते हैं। इस सवाल से बात करेंगे ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद मियां शाहिद से। शाहिद, बताएगा तफसीलात? देखिए, तहकीकाती रिपोर्ट कहती है कि ईरान से सालाना 2 अरब 80 करोड़ लीटर पेट्रोल और डीजल स्मगल होता था और स्मगलिंग
قومی خزانے کو سالانہ 227 ارب روپے کا نقصان پہنچا۔ ایرانی تیل کی اسمگلنگ سے بلوچستان میں مکران اور رخشان ڈویژن اور گوادر کے راستے کے علاقوں سے ہوتی ہی تھی، اور 2023 میں ایرانی تیل کی اسمگلنگ عروج پر رہی۔ یومیہ 1 کروڑ 10 لاکھ لیٹر پیٹرول اور ڈیزل اسمگل کیا گیا۔ ایرانی تیل اسمگلنگ میں دہشت گرد تنظیمیں بھی ملوث نکلی اور BLA منجید برگیڈ، BLF اور جیسی دہشت گرد تنظیمیں یا تو براہ راست اسمگلنگ میں ملوث تھیں یا اسمگلروں سے حصہ وصول کرتی تھیں، اور ایرانی تیل کی اسمگلنگ پرچی ٹوکن پر گاڑیوں اور کشتیوں کے ذریعے کی جاتی تھی، اور ٹوکن اور پرچی سسٹم 2021 میں FC اور مقامی انتظامیہ نے شروع کیا۔ مکران اور رخشاں کے علاقوں سے 1800 سے 2000 گاڑیاں ایرانی تیل سے لوڈ، فی گاڑی 3400 لیٹر تیل لے کر جو ہے وہ ٹوکن پرچی سے داخل ہوتی تھی، اور یومیہ 1300 کشتیوں کے ذریعے گوادر میں 2000 لیٹر فی کشتی تیل شکریہ آپ کا۔ اسلام آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ کو 15 سال کے لیے آؤٹ سورس کرنے کا منصوبہ ہے۔ فائنانشل بڈ اوپننگ کی تقریب کراچی میں منعقد ہوئی، جس میں TERG کنسورشیم نے فائنانشل پروپوزل جمع کرا دی ہے۔ ذرائع کے مطابق تھرڈ پارٹی ایڈوانس $10 کروڑ پیمنٹ دے گی۔ اسلام آباد سے اس رپورٹ میں جائیں۔ اسلام آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ کی فائنانشل بڈ اوپننگ کی تقریب کراچی میں منعقد ہوئی۔ TERG کنسورشیم نے فائنانشل پروپوزل جمع کرائی، جس میں پروجیکٹ سکوپ کا 47.25% کنسیشن فیس پاکستان ایئرپورٹس اتھارٹی کو دینے کی پیشکش کی گئی۔ یہ پیشکش اب تفصیلی جائزے کے لیے IFC کے پاس بھیجی جائے گی۔ IFC اپنی جائزہ رپورٹ 9 جنوری 2025 تک پاکستان ایئرپورٹس اتھارٹی کو پیش کرے گی۔ وزارت خزانہ کے ذرائع کے مطابق اسلام آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ کو 15 سال کے لیے آؤٹ سورس کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ آؤٹ سورس ہونے پر تھرڈ پارٹی ایڈوانس $10 کروڑ پیمنٹ دے گی۔ خلاف ورزی ہونے پر ایڈوانس پیمنٹ واپس کیے بغیر معاہدہ کینسل ہو جائے گا۔ معاہدے کے مطابق انتظامی امور، فائنانشل کلوز، ڈیزائن اینڈ کنسٹرکشن تھرڈ پارٹی کے ذمے ہوگی۔ سروس چارجز، ایکسچینج ریٹ، شاپس رینٹ بھی تھرڈ پارٹی کے ذمے ہوگا۔ کسٹم، سائٹ سیکیورٹی، امیگریشن سروس سول ایویشن کے پاس ہوگی۔ تھرڈ پارٹی کو ایئرپورٹ پر شاپنگ مال، برانڈز، شاپس بنانے کی اجازت ہوگی۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا سرینا چوک انٹرچینج پروجیکٹ کا دورہ۔ وزیر داخلہ نے پروجیکٹ کے جاری تعمیراتی کاموں کا معائنہ کیا اور منصوبے پر ہونے والی پیش رفت کا جائزہ لیا۔ وزیر داخلہ کا ڈیڈ لائن کے اندر پروجیکٹ مکمل کرنے کا حکم۔ محسن نقوی نے سرینا چوک کی خوبصورتی کے پلان کا جائزہ بھی لیا اور بیوٹیفیکیشن پلان کی منظوری دی۔ ان کا کہنا ہے کہ انڈر پاس اگلے 5 روز میں مکمل ہو جائے گا۔ نالے کا کام مکمل ہونے کے بعد انڈر پاس ٹریفک کے لیے کھولا جائے گا۔ ناظرین، سابق شامی صدر بشار الاسد کو مبینہ طور پر ماسکو میں زہر سے قتل کرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ غیر ملکی میڈیا کی جانب سے یہ دعویٰ کیا گیا ہے۔ رپورٹ کے مطابق بشار الاسد نے سانس لینے میں دشواری کی شکایت کی، جس کے بعد فوری طبی امداد دی گئی۔ سر درد اور پیٹ میں درد کی علامات بھی شامل تھیں۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ ٹیسٹوں سے بشار الاسد میں زہریلے مادوں کے نشانات پائے گئے۔